अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। किसी भी माशरे की खूबसूरती और तवाज़न मुख्तलिफ तरह के शोबों की आपस में हम आहंगी और उनके वजूद से है। कारोबार और रोजगार की अहमियत है, तालीम और स्पोर्ट्स की अहमियत है, फनून लतीफ़ा की अहमियत है। और फनून लतीफ़ा भी बहुत सारी अक़साम के, जिनमें से एक है पोएट्री, जिनमें से एक है शायरी। शायरी एक इंसान के जज्बात को, ख्यालात को, फिक्र को इतनी खूबसूरती से और इतने इख्तिसार से एक्सप्रेस करने का नाम है कि जो शायद किसी दूसरे तरीके से मुमकिन नहीं है। इसी वजह से दुनिया की कोई जबान ऐसी नहीं है कि जिसके अंदर शायरी ना की जाती हो। और ये आज की बात नहीं है, जब से हजरत इंसान इस दुनिया के अंदर आया और जब से सिविलाइजेशंस ने डेवलप करना शुरू किया, शायरी उसी वक्त से है। आज एक मुलाकात हुई, एक शायर से मुलाकात हुई और एक अच्छे शायर से मुलाकात हुई। शायर भी वो कि जिसने अपनी शायरी को एक नई जहत दी, एक नई सिमत दी। वो सिमत कौन सी है? ये सारी बातें आज की इस मुलाकात के अंदर मेरे साथ मौजूद हैं जनाब अली ओन साहब। अस्सलाम वालेकुम जनाब वाला, आप कैसे हैं जी? अल्हम्दुलिल्लाह, आप खैरियत से हैं जी ठीक। सबसे पहली बात तो ये है कि मुझे आपका ये मजमूआ शायरी देखकर आई फेल्ट वेरी हैप्पी, मुझे बहुत खुशी हुई। थैंक्स। और मेरे अंदर एक तमन्ना थी, मैं आपसे एक मुलाकात करूं, एक ऐसी मुलाकात कि जो रिकॉर्ड पे आ जाए, कि जो हमारे साथ हमारे पास मौजूद रहे। आप ये बताएं कि आप शायर तो हैं और आपने बड़ी कमाल की शायरी इसके अंदर की है, राह सलूक के अंदर। आपको शायरी से शौक कितनी उम्र से आपको हुआ? मैं 5 क्लास में था तो मैंने एक छोटी सी डायरी ली थी। उस वक्त गालबन 5 रुपीज़ की थी। तो ये 88 का ज़माना था, तो मैंने ली थी। वो इंतखाबिया अशआर में उसमें लिखता था। तो जो मेरी ज़ाती क्रिएशन है वो अभी 97 तो की है। उससे पहले की बात करते हैं जी तो आप क्लास 5 के स्टूडेंट थे, जी आपको शायरी में इतनी इंटरेस्ट थी कि आपने एक डायरी खरीदी। जी और यकीनन जो आप कह लें कि फ्यूचर का शायर होता है, वही ये काम करता है। आपने उसके अंदर शुअरा के खूबसूरत शेर जो आपको लगता, जी आप उसमें नोट करते रहते, जी ताकि वो आपके पास रिकॉर्ड में रहे और आप उसे वक्तन फवक्तन देखते रहें। तो वो डायरी फिर भर गई आहिस्ता आहिस्ता। बस वो गुम गई डायरी में से। मैंने वो यानी कि इंतहाई में शायरी के हवाले से जहाँ भी जाता मुझे पसंद आते और मैं वो इंतखाबिया कलाम का वो मैंने बनाई हुई थी डायरी, तो लिखता रहता था। बस शौक था मेरा, तो मैं करता था यानी कि। तो ये अब मेरे जैसे इग्नोरेंट आदमी को आज पता लगा कि जो इस तरह से आप जो आप शेर लिखते हैं, तो वो इंतखाबिया शायरी कहलवाती है। अब आप, क्योंकि आपका उठना बैठना, मिलना जुलना अक्सर औकात शुअरा से रहता है, तो सारी शायरी की जो टर्मिनोलॉजी है, जो इस्तिलाहात हैं, वहां पे उन पे बात होती है। आप ये बताएं कि उस डायरी के बाद, आप फिर गुम हो जाने के बाद आप काफी डिसर्ट हुए होंगे। नहीं, फिर मैंने एक और डायरी ली थी। फिर मैं उसमें बचपना था मेरा,
तो आप फिर उसमें लिखना शुरू हो गए। लिखना शुरू हो गया। वो जो गुमशुदा के अंदर थे वो भी लिख डाले इसमें। हाँ, कुछ याद थे, कुछ नहीं, कुछ इस तरह मतलब। तो फिर क्या आप ये जो दूसरों के खूबसूरत शायरी थी, जो अशार थे, क्या आप पढ़ते और लोगों को सुनाते भी थे? नहीं, बस छोटे। अपने लिए, हाँ इट वाज फॉर योरसेल्फ। और फिर आपने नई डायरी के अंदर आपने लिखना शुरू कर दिया, जी और ये सिलसिला, क्या आपने कहा था, इंतखाबिया शायरी, जी। और ये चलता रहा। ये आपका शगफ कितनी उम्र तक रहा कि आप दीगर शुअरा के पसंदीदा जो शेर हैं आप उसके अंदर लिखा करें? 97 से मैंने मेरी जाती जो है ना क्रिएशन थी। आपने 97 से पहले पहले 97 पहली बार 97 के अंदर आपने कुछ लिखा। जी अपनी। कितने अशार होंगे? उसे क्या कहते हैं? कता बोलते हैं, ये बोलते हैं, क्या नहीं, क्या? वो नज़म थी और आजाद नज़म थी। आपने एक पहली पूरी आजाद नज़म जी आजाद। 1997 में, जी यानी आज से तकरीबन 28 साल पहले, जी। मोर देन क्वार्टर सेंचुरी को, यस। आपने एक आजाद नज़म लिख डाली। जी। और कितने अशार होते हैं जी उसमें, आजाद नज़म में? वो आजाद नज़म तो खुद ही आजाद है, जितनी मर्जी ले जाए। तो वो आजाद नज़म क्यों कहलवाती है? जब मादर पिदर आजाद होती है, किस तरह की आजादियां उसके अंदर होती हैं? यानी कि असल में वो पाबंद जो जवाबत हैं, जी जी, इसमें पाबंद नहीं ना होती, आजाद होती है, यानी कि वो होती है। बड़ा रिलैक्स रहे कि आप उसमें। जी। आपने कहीं से उसकी इस्लाह भी कराई थी? नहीं, उसकी इस्लाह नहीं होती, वो नसरी पैराए में होती है। इस्लाह तो होती है कि वजन हो, या उसके में काफिया रदीफ के हम काफिया लफ्जों में वो होता है कि ये हम काफिया सही नहीं बनता, ये खुलिया काफिया है, ये काफिया जो है ये पाबंद काफिया है। उसमें कोई इस्लाह होती है, वजन में इस्लाह होती है। उसके बाद उसके जो बाकी कवायद हैं उसमें इस्लाह होती है। आजाद नज़म में तो ये है कि वो भी एक नस्ली पैराए में एक आजाद नज़म होती है, उसमें इस तरह कोई इस्लाह वजन इस तरह कोई चीज नहीं होती। तो ये हम, मेरे जैसा अनाड़ी कह सकता है कि ये कोई बेवजन किस्म के और इनबैलेंस किस्म के, आपने कहा नसरी अंदाज होता है। तो आप उसके बाद आपका सिलसिला शायरी का चल रहा, जी आप फिर लिखते रहे। जी। तो क्या आपने दीगर जो उसके बाद आपकी शायरी हुई, क्या वो भी आजाद थी? नहीं, उसके बाद पाबंद नज़में लिखी हैं, उसके बाद गजल लिखी है। ये कौन सी नज़म होती है? पाबंद नज़म? क्या आपने कहा? पाबंद नज़म। पाबंद नज़म। क्या पाबंद नज़म का मतलब ये है कि दीगर जो जो सारे कवायद हैं, जो सारे उसके हैं, कह लें असूल ज़ाब्तों की पाबंदी वाली पाबंद नज़म करवाती है आपने? क्या आप रोमांटिक शायरी करते थे? क्या करते थे नहीं, मेरा तो इब्तिदा के अंदर? नहीं, बस जो दिल को भला लग जाए तो मैं लिख देता था। तो वैसे मेरा रख्त जो है वो तो यही है, तसव्वुफ है, तसव्वुफाना किस्म की शायरी जो है मैं पसंद करता हूँ। तो सूफियाना शायरी की तरफ आपकी रगबत और मिलान शुरू से है? जी शुरू से। फिर आप लिखते रहे, लिखते रहे, लिखते रहे। इज इट लाइक दैट? यस। तो आपको अपना कलाम सुनाने का मौका भी मिलता था क्या? हाँ, मैंने बहुत जगह पढ़ा है। तकरीबन बलोचिस्तान के अलावा मैंने ऑल पाकिस्तान में पढ़ा है, बशमूल कश्मीर। तो क्या जब आप अपनी शायरी की, शायराना दौर की जो इब्तिदा थी, उसमें भी मौका मिल जाता था अपना कलाम सुनाने का मुशायरों में? नहीं, इब्तदा में तो नहीं था। जब पुख्तगी आई और मैंने अपने उस्ताद हैं एहसान साहब, प्रोफेसर एहसान एहसान साहब पितराल वाले, जिन्होंने बाबा यहिया खान के वो नावल है ना, उन पे उन्होंने ट्रांसलेशन की थी, अंग्रेजी में ट्रांसलेट किया है। तो बाबा यही है कि जो नावल्स हैं उनका अगर जिक्र खैर हो गया, आपके उस्ताद मोहतरम प्रोफेसर एहसान इलाही एहसान साहब का, उन्होंने बाबा यहिया के जो नावल उनको अंग्रेजी में ट्रांसलेट किया। जी तो जो अंग्रेजी ट्रांसलेशन बिक रहा है जी बाबा यहिया के नावलों का, वो आपके उस्ताद मोहतरम ने किया हुआ है। जी सारे नावल तो उन्होंने किए।
जी सर। अच्छा, वापस आते हैं आपकी शायरी की तरफ। तो जब आपको मौका नहीं मिलता था तो आप अपने दोस्तों में जो जो आप उसको सुनाते थे, जो छोटी महफिल होती है उनमें सुनाते थे, कोई दोस्त बैठ के उनमें आप सुनाते होंगे। जी तो फिर आप कितनी उम्र से आपको शायर समझा जाने लगा? माने क्या आपको आपके इस मजमूआ शायरी के बाद जाके आपको एक तरह की कोई रिकग्निशन मिली या क्या हुआ? नहीं, 2009 में मैंने ईवान अदब का मैं मेंबर बना था। ये तो इस्लामाबाद की बात कर रहे नहीं, इधर हैं? चकवाल चकवाल ऐवान में। अदब जो है। तो सर एहसान अली खान साहब का मैं बाज़ाब्ता शागिर्द हुआ हूँ अच्छा, 2009 में। तो 2009 के बाद ही मुझे मौके भी मिले ये अपना मुख्तलिफ कलाम शायर मुशायरों मुशायरों में में सुनाने पढ़ने का। का मौका भी मिले। आप बता रहे हैं कि आप जो है पूरे पाकिस्तान का तकरीबन आपने ट्रेवल किया, जी आजाद कश्मीर का भी आपने जी किया, एक माह से भाई बलूचिस्तान जी के। जी आप इसका मतलब आप कराची तक गए, जी कराची आप पेशावर तक गए। भी जी। ये वैसे शायर अपने पैसों पे जाते हैं। नहीं, हम ईवान अदब की तरफ से जाते थे। अच्छा अच्छा। जी तो आपका जो जिस प्लेटफॉर्म के आप मेंबर थे वो जी आपको सपोर्ट करता था, जी तो ही ये मुमकिन था। जी तो फिर माशाल्लाह आप शायरी करते रहे और फिर एक जाने माने शायर अब बन गए। जाने माने शायर तो आप इसके बाद बने होंगे। ये तो गैर मनकूत कलाम है। मैं तो नुक्ते वाला कलाम ये जरा लिखने का उस पर गैर बात करते क्रिएटिविटी हैं, है। इसकी डिटेल पे हम भी आएंगे। हाँ किसी ये इससे पहले का जो दौर है, जी तो क्या ये जो है इसके आने के बाद जी आप जो है यू वर नोन एज अ बोनाफाइड पोएट, जी आप एक मुसद्दिका जी जाने माने जो शायर हैं, इसके बाद आप हुए। जी अच्छा, अब आते हैं इससे पहले की जो गुफ्तगू आपकी शायरी के बारे में जी। हमने कर ली। अब आते हैं ये किस सन में जो है आपने किया, एट व्हाट एज एंड व्हाट वाज द टाइम, ये कब आया जी? ये 2014 में है। अच्छा, ये 14 में आया, तो इसका गोया 11वां साल चल रहा है। 11वां साल चल रहा है। अब इस पे बात करते हैं कि ये मैं सारी बातें इसके बारे में आपके इस मजमूए कलाम के बारे में जानूंगा। ये बताएं कि ये कितने अरसे के बाद, अगरचे 11 साल पहले तो ये आ चुका था मार्केट में, लेकिन ये कितने अरसे का काम है, कितना साल, कितना कितना टाइम इस पे लग गया कि आप इस पे आए, आपने ये कलेक्शन की? ये टोटली 72 अयाम का ये टाइम। अच्छा, मतलब ये है कि आप, तो इसका मतलब ये है कि आप अगर 72 अयाम के अंदर आपने, ये बड़ा स्पेशल है और इसकी क्या स्पेशलिटी हम इस पे बात करते हैं। लेकिन इस तरह का एक स्पेशल कलाम जो है मजमूआ कलाम, अगर आप 72 दिनों में कर सकते हैं, जो तकरीबन 2.5 महीनों से भी कम है, तो उसका मतलब ये हुआ कि आप तो एक बड़े स्किल्ड पोइट हैं, आप तो बड़ी महारत आपको हासिल है। तो अब ये, अब उससे बात करते हैं, चलें आपने 72 दिनों में ये कर लिया, तो 72 दिन पहले या 3-4 महीने पहले आपने डिसाइड किया होगा कि मैं जो है अभी मैंने अपना एक किताब शाये करनी, तो उस पर आपने काम शुरू कर दिया, ये कैसे? ये सर एक मजहूब है स्पिरिचुअलिज्म में। ये एक रूहानी फकीर हैं। ये इधर हैं संगोई शरीफ में। ये कहाँ, तकरीबन संगोई कहाँ है ये? जेलम में है, जिला जेलम में। तो अच्छा, 85 ईयर उनकी एज है। एज है। काफी लोग हैं आते हैं। अच्छा, तो उनके पास मैं गया था तो वो उन्होंने मुझे देखा और मुझे और देखते ही मुझे कहते हैं कि मैं मुझे कहते हैं जा मकतूब हो के मुंह में बोल थे। तो सुबह जब दूसरे दिन मैं बेदार हुआ तो मेरे पास ये यके बाद दीगरे ये सतरें उतरती, यानी कि कभी एक सतर आई, दूसरी आई, फिर थोड़ी देर के बाद आई, इस तरह करते जब गरूबे आफ्ताब तक ये मेरे पास एक नज़म, एक चीज बन जाती। तो अच्छा, रोजाना इस की तरह बुनियाद पे आप एक रोजाना नज़म की बना बुनियाद लेते, पे बन जाती तकरीबन रोजाना तकरीबन। की बुनियाद। उस पे 72 के बाद जब 72 कलाम पूरे हो गए, 73वें दिन मैंने इस तरह किया कि बड़ा जोर लगाया, अपने अकल शऊर से नहीं बन सकी।
یعنی کہ یہ 72 دنوں کا یہ انہی کا یہ ایک تو گویا انہوں نے جو آپ دعا کو دی ہے بس وہ پرمیشن کہیں، دعا کہیں، ان کا فیصلہ کہیں، تو گویا وہ ایک اسی تک محدود تھا. اب چونکہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کے بعد آپ کے لیے مشکل ہو گیا، نہیں لکھا تو جاتا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ انہوں نے جتنا آپ کو الاؤ کیا تھا، جی جتنے کی اجازت دی، جتنے کی دعا کی، جی اتنا ہی گویا نپا تلا جی آپ کے پاس آیا. جی اور کہتے ہیں کہ ہم نے شعراء سے سنا، لگتا تو عجیب ہے، کہتے ہیں یار نزول ہوتا ہے. تو یہ اس کی کیا مسئلہ ہے جی؟ یہ کیا معاملہ ہے؟ یہ نزول فضول کیا ہوتا بس اللہ تعالیٰ نے ایک شعور انسان کے اندر وجود کی ہے، اور یہ جو اسپرچول جتنی بھی ورود ہیں وہ انسان کا شعور جس طرح یہ مراقبے کر کے اپنے یہ لاشعور کی میموریز کو کھول دیتے ہیں تو پھر وہ ان پہ یہ چیزیں ان کا ورود ہوتا ہے. یہ بیٹ بات ہے، یہ ایسی بناوٹی بات نہیں. ہے؟ اچھا، آپ نے یہ سارا کلام 72 دنوں میں کر لیا. اگلا جو مرحلہ شعراء کو پیش آتا ہے، جو پہلے مرحلے سے زیادہ مشکل ہے، وہ ہوتا ہے اس کے لیے پیسوں کا بندوبست. تو یہ کیا آسانی سے ہو گیا تھا؟ یہ میرے مرشد ہیں ڈڈیال میں سید فرت عباس حمدانی، وہ ہیں سبتے سید امیر کبیر علی ولی حمدانی اور شاہ اسحاق نوری پاک ڈڈیال شریف والے. تو یہ ریلیٹیو ہیں جابر علی شاہ حمدانی، یہ جو بنگالی شریف والے ہیں نا سلسلے آپس میں یہ میرے مرشد جی نے یہ کتابت جو ہے نا اس کی اخراجات انہوں نے ادا کیے، جملہ اخراجات انہوں نے ادا کیے. جی انہوں نے کی. اور یہ کہاں سے پرنٹ ہوئی تھی؟ یہ ان لاہور سے. یہ تو آپ نے ان کے سپرد کر دیا، جی ان کے مریدان اور انہوں نے کرا کے جی آپ کو کہا جی یہ بھئی آپ کی کتابیں آ گئی ہیں، جی آپ لے جائیں. جی تو یہ تو پھر بڑا آسان ہو گیا کام. جی اب آتے ہیں اس کے اوپر اندر اندر ہے کیا. ایک بات جو مجھے جب آپ نے بتایا، I was surprised to listen کہ یہ اس ساری شاعری کے اندر یہ 72 نظمیں بہتر نظمیں اور اس میں ایک نقطہ بھی نہیں ہے. جی ایسے الفاظ کا استعمال ہوا کہ جو بغیر نقطے کے، آپ نے کیا غیر منقوط کا لفظ بولا تھا؟ یہ غیر منقوط شاعری ہے جی، یہ نقطوں کے بغیر ہے جی، ڈاٹ لیس پوری کی پوری یہ جو شاعری ہے یہ بغیر نقطوں کے ہے. کوئی ایک لفظ اس کے اندر ایسا نہیں ہے 72 نظموں کے اندر کہ جس میں نقطے والا لفظ استعمال کیا. اب آپ ذرا یہ بتائیں گے کہ بھئی کیا آپ نے پہلے سے ڈیسائیڈ کیا ہوا تھا کہ میں نے بغیر نقطے کے غیر منبوط شاعری کرنی ہے؟ کیا آپ نے غیر منقوطہ منقوطہ؟ یہ دیکھیں نا، اب ہم اگنورنٹ لوگ ہیں، جاہل لوگ ہیں، اور پھر غلطیاں بھی کرتے ہیں. یہ غیر منقوطہ شاعری کا ہی آپ نے ڈیسیژن کیا تھا؟ نہیں، میرے تو خواب و خیال میں بھی نہیں تھا، یہ تو سرکار کی ایک دعا ہے بس. تو گویا اتفاق ہے، یعنی اس کو عام جو لاجیکل مائنڈ ہے وہ کہے گا کہ میں اتفاق، یعنی آپ کو ملی وہی، اسپرچل یہ کوئی معاملات آپ کو ملا وہی، گویا یہ بھی آپ کا ڈیسیژن نہیں تھا، اسپرچل کوئی یہ بھی آپ کا فیصلہ نہیں تھا. آپ کو جو ملتے آپ نے نوٹ کر لینے تھے، مگر یہ گویا کہ ایک کوئی غیبی مدد آپ کہہ لیں، یا مطلب میں اسے کیا کہوں، what to call it. تو یہ گویا کہ ایک طرح کا بالکل بغیر نقطے کے شاعری، یہ بھی it was not your choice but the choice of somebody. تو پھر آپ لکھتے گئے، 72 دنوں میں آپ نے یہ سارا لکھ ڈالا، اور چھپنے کا بھی بندوبست، یہ بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے. شاعری ہر بندہ نہیں کر سکتا، میں نہیں کر سکتا. مجھے ہفتہ دیں میں شاید ایک شعر نہ بنا سکوں، مگر یہ ایک نظم روزانہ کی بنیاد پہ لکھتے 72 دنوں میں مجموعہ کلام انہوں نے لکھ ڈالا. اگلا مرحلہ جو سارے تو نہیں، میں کہوں گا 95% شعراء کے ساتھ درپیش ہوتا ہے، وہ اس کی طباعت ہے، وہ اس کی اشاعت ہے. Is it like that?
کیا تقریباً 95% ہی لوگ ہوں گے شعراء میں سے؟ میں تو یا زیادہ ہے 97% آپ کہیں گے 98 سے 97% ہے؟ میں بھی کیونکہ کچھ شعراء کو جانتا ہوں، تو 95% تو اس سے کم نہیں ہے، اس سے اوپر ہو سکتے ہیں، کہ جن کے لیے کتاب لکھنے سے بڑا معاملہ کتاب کی اشاعت ہوتی ہے۔ آپ کے دونوں مراحل یوں ہو گئے، بغیر کسی کوشش کے، بغیر کسی محنت کے ہو گئے۔ تو آپ ذرا ہمیں یہ سارا جو ہے، کیا یہ سارا صوفیانہ کلام ہے؟ اس میں منقبت ہے، اس کے علاوہ نعت ہے اور صوفیانہ کلام ہے اس میں، اس کے بعد یہ قوالی ہے، اور اس کے بعد یہ مختلف فقراء کے ان کی اوپر لکھا ہوا ہے، اور یہ تقریباً اس طرح کی اس میں یہ منقبت آپ کس کو آپ نے سب سے پہلے کہ منقبت کیا ہوتی ہے جی؟ یعنی کہ ان کی تعریف میں کچھ چیزیں۔ اوکے مجھے علم نہیں، میں اگنورنٹ آدمی، مجھے شاعری کی اصلاحات کا علم نہیں، آپ سے بھی معذرت خواہ ہوں، ان سے بھی ہوں۔ تو اب بات یہ ہے کہ اس میں سے آپ علی اون صاحب، ایک تو آپ نے یہ لکھا سلوک کا علم ملا اعلیٰ کلام سے، راہ ملی سوامی کے ہاں ایک الہام سے۔ آپ ذرا اس میں سے اگرچہ ساری نظمیں خوبصورت ہیں، ذرا کوئی ایک نظم آپ نکالیے گا تو اس کو ذرا مل کے پڑھتے ہیں، اسے کھولیں ذرا، اور اس کا مجھے بھی پیج بتائیں۔ آپ کوئی ایک جو ہے اسے ہم جو ہے وہ پڑھتے ہیں، اور آپ کسے جو ہے وہ آپ سے سناتے ہیں۔ کتنا خوبصورت کلام یہ ہے، آپ کے سامنے رکھتے ہیں، اور یہ جانتے ہیں کہ یہ کیا ہے جی۔ جی علی اون صاحب، آپ نے کون سا 111 پیج کھولا ہے جی؟ تو پڑھیں گے ذرا کیا اس پہ لکھا ہے آپ نے؟ جی یہ میں آپ کو سناتا ہوں۔ سید امیر کبیر علی ولی ہمدانی المعروف شاہ ہمدان سرکار کی ذات پاک پہ ایک چیز لکھی ہے، وہ میں آپ کو سنائیں جی، سنائیے گا جی، گنگنا کے سناؤں گا۔ گنگنا کے سنائیں جی، اونچی آواز میں گنگنائیں۔ دے ہے دل کی اما ہم کو، سید علی ولی ہمداں ہم کو، دے ہے دل کی اما ہم کو، سید علی ولی ہمداں ہم کو، ہم مصر سے کوسوں دور ہوئے، راہ دے دی گئی آساں ہم کو، دے ہے دل کی اما ہم کو، سید علی ولی ہمداں ہم کو، ہر دکھ کا ہوا درمالا، ہر دکھ کا ہوا درمالا، ہاں دل کا ملا درماں ہم کو، دے ہے دل کی اما ہم کو، سید علی ولی ہمداں ہم کو، درے ہمداں سے ولا ہم کو، ولا ہم کو، ہاں ولا ہم کو، کھلی ہے ولی سے دل کی کلی، کھلی ہے ولی سے دل کی کلی، دل کا ملا ہے سما ہم کو، دے ہے دل کی اما ہم کو، سید علی ولی ہمداں ہم کو۔ بہت خوب، بہت خوب، بہت خوب جی۔ یہ اب ایک ہم اس کو کیا نظم بولیں گے جی؟ یہ سرکار پہ منقبت ہے جی، منقبت ہے جی، اور جتنی خوبصورت اشعار یہ ہیں، ایک سے بڑھ کر ایک، آپ کسی پیج کو کھولیں گے تو لگے گا کہ شاید کتاب کا سب سے اعلیٰ پیج یہی ہے۔ یہ ہے خوبصورتی اس کتاب کی اور اس مجموعہ کلام کی۔ اور میں آپ سے عرض کر چکا کہ مجھے بڑا تعجب ہوا جب میں نے سنا کہ ایک بھی لفظ ایسا استعمال نہیں کیا گیا کہ جس کے اوپر کوئی بھی نقطہ لگا ہوا ہو۔ کمال کی بات ہے
اور اتنی خوبصورت شاعری یقیناً شعراء کے لیے بھی ایک انسپائریشن کا سبب بنتی ہے. تو جناب علی اون صاحب، آپ کا یہ بہت ہی خوبصورت مجموعہ کلام راہ سلوک جو ہے، یہ اس کی ورق گردانی جو ہے یقیناً بہت ہی لطف اندوز ہوتا ہے انسان، شاعر ہو اور میرے جیسا وہ انسان بھی کہ جس کو شاعری سے شغف نہیں، وہ بھی اس کو پڑھتے ہوئے بوریت اکتاہٹ محسوس نہیں کرتا. تو اور بھی کچھ ہے آپ کے پاس سنانے کو جی؟ کیا ہے جی؟ یہ 112 پہ ہے. جی اچھا پڑھیں جی، ذرا پڑھیے گا جی ذرا. دم دم علی علی ہم دم علی کہو، علی ولی کا دم لیے ہم دم دم علی کہو. میرا ولی میرا حرم میرا دھرم کرم کرم، ولی ولی ولا ولا ولی کا حرم علی کہو. ہم دم دم علی علی ہم دم علی کہو. ہاں تیر علی متیر علی درت کا در مولا علی ہر گام دم علی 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 علم علی کہو. ادھر کہو ادھر کہو ہر در کہو مگر کہو. علی ولی مولا علی ہر دم علی علی کہو. ہر کو سے راہ سے ساحل سے ساغر سے کہ ہر ہو کے عالم سے سو سم علی کہو. علی درما علی اما اسم علی کہاں کہاں علی امام علی کلام علی دوام ولائے دھرم علی کہو. دم دم علی علی ہم دم علی کہو. ہے درد کی دوا دوا مرم مرم میرا علی ہر گل گل کلی کلی سکوں کرم علی کہو. علی مدار علی سرار علی کوار دوڑے ترار علی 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 قرار العالم علی کہو. لا وسام حیدر عسکری علی کہو. ادو کے دل گھو کرے کہ دھاک دھم علی کہو. میرا حرم میرا ولی ولی کہے مولا علی علی کا ہر ولی کہے لگا کے دم علی کہو. دم دم علی علی ہم دم علی کہو. علی ولی کا دم لیے دم دم علی کہو. ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ، کیا خوبصورت اور کتنے ردم سے آپ نے سنائی ہے یہ. اعلیٰ، بہت اعلیٰ بہت اعلیٰ. جتنے بھی جس پیج پہ جائیں لگتا ہے کہ کتاب کا سب سے خوبصورت پیج یہی ہے، اور شاید کتاب کی سب سے خوبصورت شاعری اسی پیج پہ موجود ہے. کمال کی بات یہ ہے. اور اگرچہ آپ سے باتیں ہوئیں، کافی باتیں ہوئیں، لیکن بہت ساری باتیں ابھی باقی ہیں. آپ سے ملاقات کا پھر وعدہ کرتے ہوئے ناظرین، یہ کتاب خریدنے کے لائق ہے، گھر رکھنے کے لائق ہے، پڑھنے کے لائق ہے، لطف اندوز ہونے کے لائق ہے، اور دوست احباب کو تحفہ دینے کے لائق ہے. کتاب ہے، کمال کی کتاب ہے، اس لیے کہ بہت اعلیٰ شاعر ہیں ہمارے ساتھ جناب علی اون صاحب. یہ ان کا پہلا مجموعہ کلام ہے، اور کیا کیا باتیں کریں. ایک اور غزل ہے، سنائیے گا سنائیے گا. ایک اور غزل سنائیں گے جی ہمارے علی اون صاحب. جی ارشاد. الماس ہے، یہ بھی غیر منقوطہ ہے. جی اسی ارشاد بیت میں ارشاد. الماس ہے سروں کا میرا درد دل. الماس ہے سروں کا میرا درد دل. میرا میرا درد نیچے دل. دو نقطے آ جاتے ہیں. او میرا میرا درد دل. او الماس ہے سروں کا میرا درد دل. واہ دمک دمک اس کی مدا سرائی ہے. واہ اس کی ہر راہ سے درد اٹھا لو، وہ درد کا مارا صحرا کرائی ہے. واہ واہ واہ. اس کی راہ سے اور درد اٹھا واہ. لو، وہ درد کا مارا صحرا کرائی ہے. مٹا کر محکوم سے ہر حاکم کا طلسم، واہ ہراساں کی ہر رسم کو آگ لگائی ہے. واہ واہ. اور ہرا ہوا وہ کس طرح درد مرگ سے ہمیں معلوم ہے دوا کس طرح کھلائی ہے. واہ واہ واہ. اور اڑ گئی اس کی مٹی سے ہوا، اڑ گئی اس کی مٹی سے واہ ہوا، واہ واہ واہ. معلوم ہوا آدم کے دم ہوا سے مائی ہے. واہ واہ. سوگ اس کی مرگ کا کس طرح کروں،
खूबसूरत मर्ग अटल है, अमरे इलाही है। खूबसूरत मेरा दर्द है, मेरे ही गले लग के रो, हर वाह किसी से रोएगा, मेरी रुसवाई है। वाह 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 मेरा दर्द है, मेरे ही गले लग के रो, हर किसी से रोएगा, मेरी रुसवाई है। वाह अलमास है सुरों का मेरा दर्द दिल, वाह दमक दमक उसकी मदा सिराई है। वाह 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 खूबसूरत जी खूबसूरत। मैंने आपसे अर्ज किया था ना, कोई पेज आप निकालेंगे ना तो लगेगा कि किताब का शायद सबसे खूबसूरत पेज यही है। शायरी है, कमाल की है, शायरी है, बगैर नुक्ते की है। जनाब अली ओन साहब, आज हमें वक्त देने का, इतना खूबसूरत कलाम सुनाने का, अपनी शायरी की हिस्ट्री बयान करने का बहुत बहुत शुक्रिया। आपसे मुलाकात का सिलसिला इंशाअल्लाह जारी रहेगा। नाजरीन, आज के लिए इतना ही, इजाजत दीजिए अब्दुल खालिक दरवेश को और जनाब अली ओन साहब को। अल्लाह हाफिज व नासिर।